अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको मुश्त ज़नी जल्क या हैंड प्रैक्टिस जो ख़ासकर नौजवानों में ये बद आदत बहुत ज़्यादा पाई जाती है कि वो अपने हाथ से ही अपने आप को तबाह कर लेते हैं और बर्बाद कर लेते हैं, और फिर जब उनके जवानी को इस्तेमाल करने का टाइम आता है, यानी शादी का वक्त करीब आता है, तो उस वक़्त वो बड़े परेशान होते हैं और फिर मुख्तलिफ़ डॉक्टरों के पास और हकीमों के पास भागते हैं कि जनाब हमारा मुआयना करें और हमें कोई दवाई दे। हमारा जो अज़ाए तनासुल हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं और सही काम नहीं कर रहे, और जो है उनके जो रगे हैं या पट्टे हैं बिल्कुल कमज़ोर हो गए हैं और वो ठंडे पड़ गए हैं और बिल्कुल इंतशार और तनाव नहीं होता, और जो मुजव्वज़ा अफ़ाल उसने अदा करने होते हैं वो अदा करने से कासिर हैं। और ये मुश्त ज़नी या हैंड प्रैक्टिस कह लें आपको, या जल्क कह लें, ये उसके कभी असरात और नुकसानात हैं, और भी इसके बहुत से जो नताइज हैं वो ख़राब निकलते हैं। जैसा कि ये एक खौफनाक बीमारियों का मूजब भी बनता है। यही जो हैंड प्रैक्टिस है या जल्क लगाना है या मुश्त ज़नी आप कह लें, बहुत ज़्यादा बुरी आदत है, ये बद आदत है, और जिसके बहुत ज़्यादा करने से जिस्म और दिलो दिमाग जो है दोनों ही तबाह हो जाते हैं। और ये आदत किसी ख़ास उम्र के लिए मखसूस नहीं है। जो बच्चे बदकिस्मती से इस बद आदत के शिकार हो जाते हैं और आदी बन जाते हैं, वो अपने चेहरे का नूर और चमक दमक जवानी में बिल्कुल खो देते हैं। इनका रंग जो है वो जर्द पड़ जाता है और जो है आंखें अंदर की तरफ दब जाती हैं, और इनके इर्द गिर्द जो है स्याह और नीले कलर के हल्के जो हैं वो पड़ जाते हैं, और वो हमेशा आंखें जो हैं अंदर की तरफ धंसी रहती हैं, और जो है उनको किसी भी किस्म की जो खेल कूद की या सैर व तफरी की जो है आदात, उनसे उनको नफ़रत होती है। वो खेल कूद में दिल नहीं लगता, सैर करने को दिल नहीं करता, बाहर जाने को उनको अच्छा नहीं लगता। ऐसा मालूम होता है कि गोया किसी गहरे ख्यालात में हर वक्त मगन है, और इनकी तबीयत बहुत चिड़चिड़ी और सरकश हो जाती है। ज़रा सा भी मजाक वगैरह बर्दाश्त नहीं कर पाते। आहिस्ता आहिस्ता उनके तमाम अज़ाए ख़ास की जो क़ुव्वत है वो ख़त्म हो जाती है। ख़ास तौर पर हाजमा उनका बहुत ज़्यादा मुतासर होता है। ज़बान और दांतों पर जो है एक सफ़ेद रंग की फ़र और तह सी जमी रहती है। आहिस्ता आहिस्ता उनके तमाम अज़ा जो है वो मुतासर होना शुरू हो जाते हैं, और जिस्म जो है नहायत ही कमज़ोर नहीफ़ हो जाता है। दिमागी ताकतें कमज़ोर पड़ जाती हैं। अगर बदकिस्मती से कोई मर्ज़ इन पर हमलावर हो जाए तो इसका हमला अमूमन नहायत शदीद होता है और वो बड़ी मुश्किल से जान छोड़ता है, और मामूली बुखार भी उनको जो है वो काफ़ी ज़्यादा तंग करता है और वो काफ़ी ज़्यादा उससे मुतासर होते हैं। अगर ये आदत सने बलूगत यानी नौजवानी से ही शुरू हो जाए या नौजवानी के बाद जारी हो जाए, तो दिल और हाफजा जो हैं वो नहायत कमज़ोर हो जाते हैं। ख़यालात जो है वो मुंतशिर रहते हैं हमेशा। मरीज़ जो है वो वहम और किस्म के माली खोलिया का शिकार हो जाता है और उसमें मुब्तला रहता है। उसकी तबीयत में परेशानी और वहम के असरात बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। जिस्म तो उसका तबाह हो ही जाता है, और उसकी जो नशोनुमा होना ज़रूरी होती है जिस्म की, वो भी रुक जाती है। और अक्सर जो है उसके सर में दर्द रहता है, मैदे पर वज़न रहता है, और पेट में भी दर्द रहता है, और उबकाइयाँ वगैरह भी उसको आना शुरू हो जाती हैं, और छाती में सीने में दर्द महसूस करता है। पट्टे बड़े कमज़ोर हो जाते हैं और तमाम अज़ा जो हैं वो सुस्त हो जाते हैं।
یہ سب امراض اس کو گھیر لیتے ہیں اور آہستہ آہستہ اپنا اثر دکھانا شروع کر دیتے ہیں مختلف حصوں میں جسم کے، اس کو اپنے تکالیف اور بیماریاں محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ناک اور چہرہ جو ہے اس میں خراشدار پھنسیاں، دانے، کیل، مہاسے نکل آتے ہیں۔ ناک اور چھاتی اور رانوں پر بھی اس کو دانے اور پھنسیاں وغیرہ نکلتے محسوس ہوتے ہیں۔ بعض مریض کھڑا ہونے کی طاقت ہی کھو دیتے ہیں، تھوڑی دیر اگر کھڑا ہونا پڑ جائے تو ان کو بیٹھنے کو بہت دل کرتا ہے کہ وہ فوراً بیٹھ جائیں، تھک جاتے ہیں اور زیادہ دیر کھڑا نہیں ہو سکتے۔ اور بعض جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں جو ہے مادہ تولید یا منی یا جسے آپ سیمن کہتے ہیں بہت زیادہ پتلا ہو جاتا ہے اور پیشاب سے پہلے اور پیشاب کے بعد بہنا شروع ہو جاتا ہے، اور یا پھر تھوڑا سا بھی کسی طرف اگر ذہن میں کوئی خیال آئے تو ان کے اعضائے تناسل سے جو منی ہے وہ بہنا شروع ہو جاتی ہے یا سیمن جو ہے وہ بہنا شروع ہو جاتے ہیں اور خارج ہوتے رہتے ہیں، اکثر خارج ہوتے رہتے ہیں، اور ان کو احتلام بھی بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا، مستورات میں بھی مردوں کی طرح یہ ایک بد عادت پائی جاتی ہے جلک لگانے کی، جس کے نتیجے جو ہے کچھ کم پریشان کن نہیں ہوتے، وہ بھی بہت زیادہ تکلیفوں کا باعث بنتے ہیں، اور جو ان مستورات میں عصبی کمزوریاں پیدا ہو جاتی ہیں اور ان کا جو ہے جسم وہ پھولنے لگ جاتا ہے، موٹاپے کا شکار ہو جاتی ہیں، اور اس کے باعث وہ سر درد اور دل کی کمزوری میں مبتلا ہو جاتی ہیں، اور مزاج میں بہت زیادہ سختی آ جاتی ہے اور اداسی ان کو ہر وقت گھیرے رکھتی ہے، اور دنیاوی خوشیوں سے وہ بیزار ہونے لگتی ہیں، اپنے آپ کو بیزار سمجھتی ہیں، اور دل و دماغ میں کئی اقسام کی جو ہے وہ خرابیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہوا سے خمسہ بھدے پڑ جاتے ہیں، اور جو ہے خاص کر آنکھیں جو ہیں وہ سرخ اور اندر کو دھنس جاتی ہیں، اور کئی اقسام کی تشنجی علامات مثلاً ہسٹیریا اور دل کی دھڑکن، راشا، مرگی، سکتہ اور تشنج وغیرہ جو ہے عصبی کمزوری کے باعث ان میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ چہرہ جو ہے ان خواتین کا یا لڑکیوں کا زرد پڑ جاتا ہے، پیلا پڑ جاتا ہے، جلد سخت ہو جاتی ہے، اور جسم کی جلد جو ہے وہ اکثر خشک اور سخت محسوس ہوتی ہے، اور پھٹی ہوئی اکثر مقام سے جلد جو ہے یعنی پیروں کی ایڑیوں میں یا ہاتھ کے اوپر والی جلد جو ہے وہ باریک باریک اس میں لائنیں سی پڑی نظر آتی ہیں جیسے جلد پھٹ رہی ہو، اور ان کے چہرے پہ اور جسم پہ پھنسیاں وغیرہ بھی اکثر نکلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہونٹ اور دانت جو ہیں وہ ان کے پیلے پیلے محسوس ہوتے ہیں، زرد کلر کے، اور اس جو گندی عادت ہے اس کو جو ہے اگر نہ چھوڑا جائے تو یہ پھر آخر کار جو ہے خواتین میں رحم وہ سخت کر دیتی ہیں، اور اس میں جو ہے سرطان کا جو ہے وہ دانہ یا پھوڑا یا رسولی وہ بننا شروع ہو جاتی ہے، کینسر والے جو ہے اس میں وہ بننا شروع ہو جاتی ہیں گلٹیاں یا رسولیاں یوٹرس میں، رحم میں۔ تو یہ بہت اس کے نقصانات ہیں، خواتین میں ہو یا مردوں میں، جسے آپ کہہ لیں کہ مشت زنی یا جلک لگانا، خواتین میں جلک لگانا کی عادت کہتے ہیں، اور مردوں میں جو ہے وہ مشت زنی یا جو ہے اس کی ہینڈ پریکٹس یہ اسے کہتے ہیں، اور جو کہ بہت زیادہ دیکھنے میں آتی ہے، اور جن مستورات کو خیالات نفسانی ان خواتین میں زیادہ تر پائی جاتی ہے جن خواتین کو خیالات نفسانی بہت زیادہ آتے ہیں، یا جن کے نظام عصبی میں ان خیالات سے بہت زیادہ اکساہٹ پیدا ہوتی ہے، اور پھر وہ اس
बुरी आदत की वजह से लिकोरिया का भी शिकार हो जाती हैं, हिस्टेरिया भी हो जाता है, और रहम की या यूट्रस की मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हो जाती हैं, और जिनसे जान छुड़ाना बहुत मुश्किल होती है। होम्योपैथिक में इस आदत से मैस्ट्रोबेशन यानी जल्क या मुश्तज़नी या हैंड प्रैक्टिस कह लें, इससे जान छुड़ाने के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसन है। मैं आज आपको बताऊंगा मेडिसन। आप अगर किसी को ये मसला है तो वो पहले अपने करीबी किसी डॉक्टर से ज़रूर रब्ता करें, अपनी तमाम कंडीशंस बताकर फिर मेडिसन इस्तेमाल शुरू करें। या अगर उनके करीब डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो वीडियो के नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर, ईमेल नंबर और फ़ोन नंबर दिया जाता है। आप मुझे एसएमएस कर दें, मेल कर दें या कॉल कर लें, या आप मुझे वॉइस मैसेज करके अपना मुकम्मल मसला जो है बताएं, और उसके बाद मेडिसिन तजवीज़ करवाएं और फिर इस्तेमाल करें। और जब मेडिसिन आपकी तजवीज़ हो जाती हैं तो आप मेडिसिन ख़रीद कर मुझे उनकी पिक्चर ज़रूर भेजें, और कोशिश करें कि मेडिसिन जो है वो तमाम आप पैक्ड लें, लूज़ मेडिसिन ना लें, खुली हुई मेडिसिन मत लें। जो कंपनी बेशक लोकल आप ले लें, पाकिस्तानी कंपनी की ले लें, खुली अद्वियात ना लें, पैक मेडिसिन होनी चाहिए और उसी को आप इस्तेमाल करें, उसके बेहतर रिज़ल्ट आएंगे। खुली मेडिसिन के रिज़ल्ट जो हैं वो बेहतर नहीं आते। इस मेडिसिन जो मैं आज आपको बता रहा हूँ, ये जो है मुश्त ज़नी के या ख़वातीन में जल्क लगाने के जो ख्वाहिश है, ना रुकने वाली ख्वाहिश है, उसको ये ठीक कर दी है। आशिकाना और अयाशाना ख़यालात को भी ये ख़त्म करती है, जो बार बार जहन में आते हैं, जिसकी वजह से लड़का जो है मुश्त ज़नी पे माइल होता है या लड़कियां जो है जल्क लगाने पे माइल होती हैं। तो ये जब आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह ताला, इससे आपके ज़हनी तौर पर भी आप सेहतमंद होंगे, और जो ये मुश्त ज़नी की आदत है इससे भी आपकी जान छूटेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप बहैसियत इंसान और बहैसियत मुसलमान आप कोशिश करें कि आप जो है पाक साफ़ रहा करें। वज़ू के साथ अगर रहें तो ज़्यादा बेहतर है। सारा दिन अगर आप वज़ू करके रहें तो कई इस तरह के ख़यालात से और इस तरह के ख्वाहिशात से आप बचे रहते हैं। और अगर आप नमाज का भी एहतमाम कर लें तो वो बहुत बेहतर है, क्योंकि नमाज जो है वो बेहयाई को रोकती है, बुरी बातों को करने से रोकती है। नमाज में अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत दी है। अगर आप नमाज का और वज़ू का एहतमाम कर रहे हैं और करना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह ताला ये गंदी आदत से आपकी वैसे ही जान छूट जाएगी, बग़ैर मेडिसिन के आप ठीक हो जाएंगे। फिर भी अगर आप मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहें तो ज़रूर मैं मेडिसिन आपको बता देता हूँ, आप मेडिसिन लिख लें। सबसे पहले मेडिसिन ओरिगैनम है, ये 1x में आपने लेनी है ओरिगैनम। और दूसरी मेडिसिन है एसिड फास, ये भी 1x पोटेंसी में लेनी है। तीसरी मेडिसिन है एस्टिलिगो मेडिस, एस्टिलिगो मेडिस या एस्टिलागो मेडिस भी कहते हैं इसको, एस्टिलागो मेडिस माइडिस, और ये भी 1x में लेनी है। अगर आपको 1x नहीं मिलती तो आप 3x में ले लें या 6x में ले सकते हैं। मैं दोबारा बता देता हूँ, एस्टिलागो माइडिस और ओरिगैनम और एसिड फास, ये 1x में, 3x में या 6x में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैस्ट्रोबेशन के लिए, मुश्त ज़नी के लिए या जल्क लगाने की जो गंदी बुरी आदत हैं इनको ख़त्म करने के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है। दोबारा सुन लीजिए, एस्टिलिगो और ओरिगैनम, एसिड फास, ये तीनों मेडिसिन आप 1x में, 3x में या 6x में ले लेंगे। इन तीनों को आप आपस में मिलाकर और इसको 1 औंस ठंडे पानी में, सर्द पानी में इस्तेमाल करना है। गर्म या ताज़े पानी में इस्तेमाल नहीं करना। 2-3 घूंट, आधा कप पानी ठंडा लेना है आपने, और उसमें इसके जो है 10 कतरे डालने हैं और दिन में 4 दफ़ा पीने हैं। यानी आप एस्टिलिगो
اوریگینم اور ایسڈ فاس 1x لے کر ان تینوں کو آپس میں ملا لیں گے، اور پھر آپ نے کرنا یوں ہے کہ 10 قطرے آدھا کپ ٹھنڈے پانی میں ڈال کر صبح کو پینے ہیں، اسی طرح 10 قطرے آدھا کپ ٹھنڈے پانی میں ڈال کے دوپہر کو پینے ہیں، پھر اسی طرح آدھا کپ ٹھنڈے پانی میں 10 قطرے ان کے ڈال کے شام کو پینے ہیں، پھر اسی طرح رات کو آپ نے آدھا کپ ٹھنڈے پانی میں 10 قطرے اس کے ڈال کے آپ نے پی لینے ہیں۔ دن میں 4 دفعہ اس کو استعمال کریں، اور پھر آپ دیکھیں کہ بہت باکمال میڈیسن ہے، اور الحمدللہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی طاقت دی ہے۔ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے، شفا من جانب اللہ ہے، اور لیکن اللہ تعالیٰ نے ان اپنے جو نباتات ہیں اور جو پودے ہیں یا جو انسان کو عقل اور شعور دیا ہے، وہ ان سے بیماریوں کی دوائیاں تیار کر رہے ہیں اور ان پہ مکمل تحقیق کر کے آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل اور شعور عطا کیا، اور یہ شفا بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں، اللہ ہی دینے والے ہیں۔ تو آپ جو ہے ان میڈیسن کو جب استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا، یہ بہت باکمال اور زبردست میڈیسن ہے، اور اس کے رزلٹ بھی بہت اعلیٰ ہیں، بہت اچھے ہیں۔ اور یہ جو میسٹروبیشن، مشت زنی یا جلق لگانے کی جو بد عادت ہے، بری عادت ہے، اور یہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اور آپ دوبارہ سے زندگی کی طرف لوٹ آتے ہیں، اور زندگی کی خوشیاں اور رعنائیاں جو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں، بنائی ہے، آپ خود اپنے ہاتھوں سے ان سے دور ہو رہے ہیں۔ تو یہ استعمال کریں، اس عادت سے جان چھڑائیں اور واپس اپنی زندگی کی طرف لوٹ کے آئیں، اور اپنے ہاتھوں سے خود کو تباہ مت کریں۔ یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے آپ مجھ سے ضرور رابطہ کریں، اپنی مکمل معلومات بیماری کے متعلق مکمل انفارمیشن دیں، اور مکمل جو ہے اس کی علامات اور مکمل جو ہے اس بیماری کی کنڈیشن مجھے بتائیں، اس کے بعد میڈیسن تجویز کروائیں، پھر میڈیسن مجھے تصویر بھیج کے چیک کروائیں واٹس ایپ پہ، پھر آپ اس کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ کسی بھی بیماری کی صورت میں آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں کوئی فیس چارج نہیں کرتا، نہ ہی میں کوئی آپ سے مشورہ دینے کے کوئی پیسے لیتا ہوں، یا میں کوئی فیس میں نے طے نہیں کی ہوئی، اور نہ ہی ایسا کوئی سسٹم ہے۔ آپ بے فکر ہو کے رابطہ کر سکتے ہیں، فون کر سکتے ہیں، SMS کر سکتے ہیں، ای میل کر سکتے ہیں، یا واٹس ایپ پہ وائس کال کر سکتے ہیں۔ آپ اپنا مسئلہ بتا کے میڈیسن تجویز کروا کے پھر میڈیسن مجھے ایک دفعہ تصویر ان کی بھیج کے دکھا دیں، اور پھر استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی دے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔